अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हम लेकर आ चुके कार्य नीब का एक और बयान, जिसका उन्वान है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कब मिली। दोस्तों, बयान अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, चैनल को। आपके शहर खानावाल और इस मस्जिद में हाजिरी का इत्तेफाक हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की इस दीनी मकसद के लिए हाजिरी को कबूल फरमाए और हमारे लिए जरिया निजात बनाए। असल में अक्सर व बेशतर तकलीफ रहती है, कुछ बीमार रहता हूं, सफर नहीं करता। रबीउल अव्वल के महीने में कुछ मसरूफियात और ज्यादा बढ़ गई। यहां के साथियों का शौक था, मैं इनकार करता रहा, इनका इसरार बढ़ता रहा। बिलाखिर जुमे की शाम पर कुछ इक्तफा हुआ और हकीकत यह है कि अब वो बात मेरे अंदर नहीं रही जो पहले जवानी में थी। अब तो दुनिया दूर हो गई और कब्र बिल्कुल करीब है। वो जवानी चली गई जो जाके ना आए, वो बुढ़ेपा आ गया जो आके ना जाए। अब तो कब्र आएगी और क्या आएगा। इतनी सी बात अगर हमारी समझ में आ जाए कि वो जवानी जो मस्ती में गुजरी, बदहवासी में गुजरी, अब बुढ़ापे में कुछ उसका मदावा कर लिया जाए, कुछ उसका थोड़ा बहुता इजाला किया जाए। जवानी में जो गुनाह किए हैं, बजाय इजाला करने के बूढ़े और ज्यादा जिद्दी बन गए, ढीठ बन गए। बूढ़े इस बात को तो रोते हैं कि घर वाले अब हमें पूछते नहीं। अरे तुझे तो कब्र में ऐसा पूछेंगे तो याद रखेगा। हर वक्त गिला है कि औलाद मुझे नहीं पूछती, बुढ़िया मुझे नहीं पूछती। और तेरे पास रह क्या गया जो को पूछे तुझे। अब तो कब्र ही कब्र है ना। और एक मैं और आप नहीं, इस दुनिया में ना जाने कितने लोग दंदना कर कब्रों में जाकर मिट्टी बन गए। मौत का जब झटका लगा, किसी को होश ना आया। बच्चे रह जाएं, तख्तो ताज रह जाए, दुनिया वीरान हो जाए, किसी को क्या। वो जाने वाला चला जाता है। इसीलिए कुरान करीम ने ऐलान किया, फरमाया वकम अहलकना क़ब्लहुम मिनल कुरून। फरमाया बदमाशी ना करो, अदावत ना करो, मेरी जमीन पे फसाद ना करो। मैं जब मिटाने पे आता हूं फिर एक दो की बात नहीं, मैं मुल्कों के नामो निशान मिटा दिया करता हूं। फरमाया फ़अख़ज़तकुमुस साइक़तु व अंतुम तंज़ुरून। जिब्रील अमीर ने चीख मारी, कौम के जिगर फट गए। फरमाया मैं माँ के पेट में एक वक्त में करोड़ों शक्लें बनाता हूँ, करोड़ों आंखें लगाता हूँ, करोड़ों नाक बनाता हूँ, करोड़ों चेहरे बनाता हूँ। वल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफ़ यशाअ। सुभान अल्लाह। जालिमों, मेरी खुदाई तुम्हारी समझ में कब आएगी। आंखें मैंने दी, नाक मैंने दिया, जिस जुबान से बकवास करता फिरता है मैंने दी। आंख की कीमत उससे पूछो जो टकरे मारता फिरता है। जुबान की कीमत उससे पूछो जो अम्मा कहने को तरसता है। कानों की कीमत उससे पूछो जो अजान सुनने के लिए तड़प रहा है। हाथ की कीमत उससे पूछो जो पजामा बांधने के लिए तंग खड़ा है। सारे बदन में पैर हल्का हजू समझा जाता है। और जरा उससे तो कभी पूछो जो हाथों के बल जमीन पे घिसट रहा है।
فرمایا لا الہ الا هو العزیز الحکیم. میری بے نیازیاں تمہاری سمجھ میں کیوں آنے لگی ہیں؟ تمہاری سمجھ میں یہودی آتے ہیں، تمہاری سمجھ میں عیسائی آتے ہیں، تمہاری سمجھ میں ان کی بنی ہوئی چیزیں آتی ہیں، اور ظالموں تمہاری سمجھ میں کنجری کا گیت آ گیا، میرا محبوب آج تک تمہاری سمجھ میں نہ آیا. فرمایا مالک کائنات نے شام کو آدمی سوئے، بڑی بڑی طاقت والے، بڑی بڑی قوت والے سوئے، بڑی بڑی خوبصورت عورتیں سوئی، زنا کر کے سوئے، حرام خوری کر کے سوئے، بدماشی کر کے سوئے. قرآن کہتا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. شام کو آدمی سوئے، صبح کو اٹھے کتے بندر سور بن گئے. میں شکلیں بگاڑنے پہ بھی قادر ہوں، بنانے پہ بھی قادر ہوں، کروڑوں بناتا ہوں، کروڑوں کو روز فنا کرتا ہوں. آج اللہ کا قرآن میری تیری سمجھ میں نہیں آتا. کیوں آئے؟ ہمارے مفاد کے خلاف ہے، ہماری طبیعتوں کے خلاف ہے. جنہوں نے اللہ کے قرآن سے دل لگایا، جی لگایا، عظمت کی قرآن کی، وہ دین و دنیا میں کامیاب ہو گئے. اس لیے فرمایا میرے نبی تیرے نبی، عرشیوں کے نبی، فرشیوں کے نبی، اور چاند سورج ستارے کا نبی، اور زمین کے ذرے ذرے کا نبی، اور پہاڑ کی ایک ایک کنکر کا نبی، سمندر کے ایک ایک قطرے کا نبی، اور درختوں کے ایک ایک پتے کا نبی، پھول کی پتیوں کا نبی، پھول کی خوشبو کا نبی، اور مالک کائنات کی قسم نبیوں کے نبی. سبحان اللہ. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 15 دن درختوں کی پتی چبا چبا کر خدا کا قرآن پڑھا. آج تم لوگ مکھن کھا کر قرآن نہیں پڑھتے. غزوہ خندق ہے، مدینہ پاک ہے، اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے. ایک صحابی اس نیت سے کہ میں بڑا تنگ ہوں، میں بڑا پریشان ہوں، مجھ سے زیادہ کوئی دکھیا نہیں، اب سرکار کی خدمت میں آتا ہے اور آ کر اپنے پیٹ سے کرتا اٹھایا. لوگوں نے دیکھا بھوک کی وجہ سے اس کے پیٹ پہ ایک پتھر بندھا ہوا ہے. لوگوں کو کیا معلوم تھا؟ ایک نہیں، دو نہیں، ہزاروں صحابہ کرام دیکھ رہے ہیں. رحمت کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پیٹ سے کرتا اٹھایا، لوگوں نے دیکھا 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں. کالی کملی والے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 2 پتھر اپنے پیٹ پہ باندھ کر خدا کا قرآن پڑھا. آج تم لوگ ہزاروں نعمتیں کھا کر قرآن نہیں پڑھتے. ربیع الاول کا بابرکت مہینہ آیا، ولادت کے جلسے ہوئے، محفلیں قائم ہوئی، علماء موجود ہیں. ولادت کے معنی پیدائش، ولادت باسعادت کے معنی پیدائش، اور پیدائش کس کی؟ کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ پیدائش اسی کی ہوگی جس کا کوئی ابا ہوگا، کوئی اس کی اماں بھی ہوگی، کوئی اس کی دادی بھی ہوگی، کوئی اس کا دادا بھی ہوگا، کوئی اس کی نانی بھی ہوگی، کوئی اس کا نانا بھی ہوگا. اب جو لوگ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انسان ہی نہیں مانتے، انہیں میلاد منانے کا کیا حق ہے؟ کس کی پیدائش منا رہے ہیں؟ کس کی میلاد منا رہے ہیں؟ جبریل کی. نعرہ تکبیر، پاکستان قاری محمد انیس صاحب، اکابرین علماء دیوبند. میلاد کس کا منا رہے ہیں؟ ساری دنیا کا اتفاق ہے، 1,29,000 صحابہ کرام کا اتفاق ہے
सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात का इत्तेफाक है, हुजूर की बेटियों का इत्तेफाक है, हुजूर के सारे रिश्तेदारों का इत्तेफाक है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अब्दुल्ला के बेटे थे, हजरत आमना की झोली में आए और हजरत हलीमा दूध पिलाती रही और पालती रही। सुभान अल्लाह। ना तुमने कभी ये भी सुना कि आज जिब्रील का ईद मिलादुन नबी है? कभी सुना? नहीं। शुक्र है नहीं सुना, नहीं साल में 2 मौके तो मिलते ना। विलादत, पैदाइश, तशरीफ आवरी, ये तो एक अलग चीज है मुस्तकिल। कोई हमें ये ना कहे कि ये सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। हम कैसे नहीं मानते? हम सिर्फ लुटेरों को नहीं मानते, डाकुओं को नहीं मानते, ठगों को नहीं मानते, हम अल्लाह के पैगंबर को मानते हैं। हमारे पास जितनी हकीकतें हैं वो सारी औलिया किराम ने बताई, और मेरी झोली में ऐसे ऐसे अकाबिर हैं हमारे कुतुब आलम हजरत मौलाना अहमद अली साहब लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने सारी जिंदगी में बेनमाज के हाथ का टुकड़ा नहीं खाया। पीर अब्दुल हादी दीनपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने सारी जिंदगी में बेनमाज के हाथ का पानी नहीं पिया। ये है वली, अल्लाह के दोस्त। तुम्हारे यहाँ विलायत का मैयार कुछ और है, उसको हम तो तस्लीम नहीं करते, चाहे तुम कितना जोर लगाओ। कुर्ते से नंगा आधा वली, पजामे से नंगा पक्का वली। जो बिल्कुल नंगा फिरता हो, आखे पहुंची हुई सरकार है की निशानी है पहुंचने दी। अगर देखो ना अगाड़ी पछाड़ी सारी खुली हुई है। तुम्हें किसने बताया कि नंगा होना विलायत है? ना, उलमा मौजूद हैं, सारी दुनिया के औलिया, कुतुबों, अब्दालों, गौसों, अवतारों की इबादत, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, खैरात, सारी दुनिया की सारी इबादतों को एक पलड़े में रखो, और बिलाल की ये नेकी कि उसने सरकार का दीदार किया है, उसका मुकाबला नहीं किया जा सकता। 1,29,000 सहाबा में से कौन नंगा फिरा? अहले बैत में से कौन नंगा फिरा? जो नंगा पड़ा हो, आखे बाबा हाय हाय बाबा, पोत्या की शक्ल तो देखो कितनी सोहनी है। तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का क्या नाम है? हजरत अब्दुल्ला। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का क्या नाम है? अब्दुल मुत्तलिब। शान इतनी बड़ी अल्लाह पाक ने अता फरमाई, तवज्जो करना, यूं उंगली उठा दी चांद का कलेजा फट गया। और हाल ये है कि 3-3 महीने चूल्हे में आग नहीं जलती। शान ये है, यतीम के सर पे हाथ फेर दिया तो बादशाह बना दिया। और हाल ये है कि एक एक वक्त में 2-2 पत्थर पेट पे बंधे हुए हैं। शान ये है, अगर यूं निगाह उठा दी किबला बदल गया। और हाल ये है कि पैगंबर की बेटी को जो खुद आपने कफन दिया वो एक पुरानी चादर है। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद उस वक्त इंतकाल फरमा गए जब आप अम्मा के पेट में ही तशरीफ फरमा थे। यतीम पैदा हुए, दादी जिंदा थी, दादा भी जिंदा था। उलमा किराम ने लिखा, अब्दुल मुत्तलिब घर में खाना खाने के लिए आता तो जल्दी से निकल जाता,
گھر میں بیوہ بہو ہے، شرماتا ہوا جلدی نکل جاتا ہے، بھی بیوہ ہے، بھی پیٹ سے ہے، بھی حمل سے، گھر میں نہ ٹھہرتا۔ ایک دن اشارہ کر کے حضرت کی دادی نے بٹھا لیا، میری ایک بات سن کے جانا۔ عبد المطلب بیٹھ گئے، حضرت کی دادی کہنے لگی تمہیں کچھ معلوم بھی ہے؟ تم سارا دن باہر رہتے ہو، تم تو بیت اللہ میں پڑے رہتے ہو، تم تو خانہ کعبہ میں رہتے ہو، میں بڑی پریشان ہوں، میں بڑی حیران ہوں، میں بڑی دکھیا ہوں۔ عبد المطلب کہتا تجھے کیا تکلیف ہوئی؟ کہنے لگی تجھے کیا معلوم ہے، قریش خاندان ہے، ہم عزت والے ہیں، بیت اللہ کی چابیاں ہمارے پاس ہیں، میں کیسے نہ گھبراؤں؟ یہ ہماری بیوہ بہو، یہ ہماری نو ایسا عطر استعمال کرتی ہے، پورا گھر ہر وقت مہکا رہتا ہے بھی بیوہ ہے، بھی پیٹ سے عطر لگاتی ہے۔ عبد المطلب بھی کھل گیا، کہنے لگا میں خود شرماتا تھا، تو گھر میں بیٹھی رہتی ہے، مکے والوں نے میرا سر کھا لیا، مجھے ہر وقت پوچھتے ہیں اے عبد المطلب تیرے گھر پہ عطر کی بارش کہاں سے ہوئی؟ اور عبد المطلب نے بڑھ کر یہ بات کہی اپنی گھر والی سے، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی سے، کہ تو نے بات چھیڑ دی، یہ عطر کوئی عام عطر نہیں ہے، یہ ایران کا عطر نہیں، عراق کا عطر نہیں، فلسطین کا عطر نہیں، شام کا عطر نہیں، مصر کا عطر نہیں، یہ کوئی خاص خوشبو ہے۔ توجہ ہے سب کی؟ عبد المطلب نے کہا حضور کے دادا نے تم دونوں ساس بہو ایک جگہ تو رہتی ہو، پوچھ کیوں نہیں لیتی کہ یہ عطر اس کے پاس آتا کہاں سے ہے؟ پوچھ کیوں نہیں لیتی کہاں سے یہ خوشبو تیرے پاس آتی ہے؟ ہائے ہائے کیا جواب دیا حضرت کی دادی نے، کہنے لگی تجھے کیا معلوم، میں تجھے کیا بتاؤں، کئی مرتبہ پوچھنے کے لیے اس کے قریب جاتی ہوں، کئی مرتبہ اس کو اپنے قریب بلاتی ہوں، جب میری نگاہ میری نظر اس کے چہرے پہ پڑتی ہے میرے پسینے چھوٹ جاتے ہیں۔ پوچھ نہیں سکتی میں، روم میں آ جاتی ہوں، میری زبان گنگی ہو جاتی ہے، میری بات ختم ہو جاتی ہے، میں نہیں پوچھ سکتی، آپ مرد ہیں آپ پوچھ لیں۔ عبد المطلب نے آواز دی، بیٹی آمنہ، جی ابا ذرا سامنے تو آؤ۔ اللہ اکبر، خانے وال کے مسلمانوں کیا نظارے ہوں گے، کیا وقت ہوگا جب سیدہ آمنہ دو جہان کی دولت کو لے کر سامنے آ رہی ہیں۔ پوچھا ہے عبد المطلب نے، بیٹی برا نہ منانا، ایک بات پوچھتا ہوں، یہ عطر تجھے کون لا کے دیتا ہے، یہ خوشبو تجھے کون لا کے دیتا ہے جو تو استعمال کرتی ہے؟ اور میں یہ تجھے بتا دوں یہ عام عطر نہیں، کون تجھے دے کے جاتا ہے یہ عطر؟ ہر وقت بیڑے میں خوشبو، کمرے میں خوشبو، ہر جگہ خوشبو ہے، یہ تجھے عطر کون لا کے دیتا ہے؟ تم عطر استعمال کرتی ہو، بیوہ ہو کر حاملہ ہو کر عطر لگاتی ہو۔ بوڑھی عورتوں کی عادت ہے بیچ میں ٹوک بھی گل کرنے کی، بات کرنے کی۔ دادی کہنے لگی جی آپ کیا کہہ رہے ہیں، یہ عطر لگاتی ہو، عطر لگاتی ہو، یہ کیوں نہیں پوچھتے کہ عطر پیتی کہاں سے ہو؟ جہاں تھوکتی ہے وہاں سے بھی خوشبو آتی ہے۔ جہاں بیٹھے وہاں خوشبو، غسل خانے میں خوشبو، ویڑے میں خوشبو، گھر میں خوشبو، جدھر سے گزرتی ہے خوشبو ہی خوشبو ہے، آپ پوچھتے کیوں نہیں؟ جناب سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رونے لگی، فرمانے لگی میرے ابا کوئی شک نہ کرو، کوئی شبہ نہ کرو، نہ میں نے کبھی عطر خریدا، نہ میں نے بازار دیکھا، نہ میں نے عطر والے کی دکان دیکھی، نہ مجھے کبھی کسی نے لا کے دیا، نہ تم لائے نہ میں لائی نہ اور کوئی لایا، پھر یہ عطر کہاں سے آتا ہے؟ روتی روتی نے اپنے دونوں ہاتھ پیٹ پہ رکھ دیے اور فرمانے لگی تنگ نہ کرو، مجھے ایسا معلوم ہوتا اس آنے والے مہمان کی برکت ہے،
है। और फरमाने लगी कि तुमने तो सिर्फ खुशबू सूंघी, अगर कुछ और बताऊं दीवानी कहोगे। ये चांद मुझे झुक झुक कर सलाम करता है, ये सूरज मुझे सलाम करता है, जिस पत्थर के पास से गुजरती हूं वो पत्थर मुझे सलाम करता है, जिस दरख्त के पास से गुजरती हूं दरख्त के पत्ते मुझे सलाम करते हैं। और फरमाने लगी हर रात कोई ना कोई जलीलुल कदर पैगंबर आकर ख्वाब में मुझे आखिरुल ज़मा पैगंबर की मां होने की बिशारत देता है। अब्दुल मुत्तलिब को पता चल गया कि मेरे घर में कोई चीज आने वाली है। पहले हर वक्त परेशान रहता था, बेटा फौत हो गया, यतीम लड़की होगी या लड़का होगा, कैसे वक्त गुजरेगा। आज अब्दुल मुत्तलिब की मुसर्रतों का वक्त आया और वो खुश होता हुआ घर से निकला, मौला मुझे अंदाजा हो गया कि तू मेरी झोली भरेगा। खानेवाल की मुसलमानों, जिस नबी की आमद पर अल्लाह पाक ने इतर की बारिश की, खुशबू ही खुशबू आई। उस नबी का कलमा पढ़कर, उस नबी का कुरान घर में रखकर, उस नबी की शफाअत का उम्मीदवार होकर, उस नबी की अच्छी अच्छी तारीफ कर कर अगर तू जहन्नुम के अंगारों में जाएगा तुझे शर्म नहीं आती। फरमाया इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, मेरी पकड़ बड़ी सख्त है, भाग आ जाओ। फज़रनी व मन युकल्लिबु बिहाज़ल हदीस सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून व उम्ली लहुम इन्न कैदी मतीन। मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तेरी बात को नहीं मानता मेरे हवाले कर, वो रगे तोड़ूंगा जो याद रखेगा। सैयदा आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, दिन करीब आते चले गए, बिल आखिर वो रात आ पहुंची, वो वक्त आ पहुंचा जब मेरे लाल ने दुनिया में कदम रखा। न मुझे मतली हुई, न मेरी तबीयत खराब हुई, न मुझे दर्द हुआ। सीरत की किताबों में अमूमन लिखा है कि इतनी गुर्बत थी, इतना इफलास था, इतनी तंगदस्ती थी कि हजरत जिस घर में तशरीफ लाए चिराग ना था, रोशनी न थी। मेरी तबीयत इस बात से इत्तेफाक नहीं करती कि घर में नबी की आमद हो रही और घर में चिराग ना हो, तेल के लिए पैसे ना हो। मेरा यह अकीदा है, मैं अपना यकीन आपको बताता हूं कि असल वजह यह थी, जहां दो जहान की नूरे नबूवत आ रही हो वहां मसनूई बत्तियों का क्या काम है। जहां 14 तबक की रोशनी आ रही हो वहां चिरागों का क्या काम है, वहां मोमबत्तियों का क्या काम है। जो दूसरों को रोशनी देने वाला आ रहा हो वहां अंधेरों का क्या काम है। सैयद आमना फरमाती हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जब आप पैदा हुए तो ये कुदरती बात है, औरत को बड़ा इंतजार होता है, खसूसन बेवा औरत कि लड़का पैदा हुआ या लड़की, वो अपनी तकलीफ को भूल जाती है और वो कान लगा के रखती है कि घर की औरतों में से या दाइयों में से कोई तो बोल ले कि लड़का है। चुनाचे जब इत्तला दी गई कि लड़का पैदा हुआ, सैयद आमना फरमाती हैं औरतें इधर उधर हुई, मेरा शौक आया मैं भी अपने यतीम को देख तो लूं। फरमाती हैं जब मैं देखने के लिए उठी तो देखती क्या हूं, मेरे लख्ते जिगर ने जमीन पे माथा रख दिया और ये बता दिया अम्मा मैं खुद भी उस एक की चौखट पे सर झुकाने आया हूं और सारी दुनिया को झुका के छोड़ूंगा। फरमाती हैं मैंने गोद में उठाया, मैंने प्यार दिया, माथे पे बोसा दिया तो मेरे लब ठर गए, मेरा सीना ठंडा हो गया और जिधर देखती हूं मेरे घर में रोशनी रोशनी है, जिधर देखती हूं मेरे घर में रोशनी रोशनी है। जब मैं प्यार कर रही थी
تو فرماتی ہیں میرے نور نظر نے شہادت کی انگلی یوں آسمان کی طرف اٹھی، میں بڑی حیران تھی، یہ تو کل کا آج کا بچہ ہے، یہ کیا مجھے بتا رہا ہے؟ حقیقت میں یہ بتانا لگے تھے کہ اے میری اماں اور اب کے لوگوں، صرف ایک عبادت کے لائق ہے، حاجت روا وہ ایک ہے، مشکل کشا وہ ایک ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت کا قافلہ آیا ہوا ہے، دائیاں آئی ہوئی ہیں بچوں کو لینے کے لیے، بچے ٹالا کرتی تھی، امیر لوگوں سے پیسے لیا کرتی تھی۔ سارے علماء نے لکھا ہے کہ دائیاں چھوڑ چھوڑ کے چلی گئی، یتیم ہے کیا ملے گا؟ میں یہ کہتا ہوں دائیوں کو بھی الزام نہ دو، انہیں کیوں کہتے ہو کہ وہ غریب سمجھ کر چھوڑ گئی؟ اصل بات یہ ہے وہ امانت حلیمہ کی ہے، کوئی اور کیوں لے جائے؟ جب امانت حلیمہ کی ہے کوئی اور کیسے لے جاتی؟ اور حلیمہ کو کسی نے بچہ نہ دیا، اور یہ گود کالی کملے والے کی ہے، اس میں اور کوئی کیوں آ جاتا؟ پھر پر آ کر کے کہنے لگی اپنے خامن سے، سنا ہے یہاں ایک یتیم بچہ ہے، خالی جانے سے اسی کو لیتے چلے۔ دروازہ کھٹکھٹایا، اندر آئی، آمنہ میں نے سنا ہے اللہ نے تجھے یتیم دیا۔ جی ہاں، یتیم دنیا میں آیا ہے، میری گود اللہ نے آباد کی ہے۔ کہنے لگی ذرا دکھا تو صحیح، ذرا دکھا تو صحیح، کہاں ہے؟ چٹی چادر اوپر اڑا رکھی تھی، سید آمنہ نے مکھڑے سے یہ چادر ہٹائی۔ حلیمہ کہتی ہے اتنا زبردست نور کا لشکارا لگا، میری آنکھیں چندھا گئی، میری آنکھیں گھبرا گئی، اور میں نے اٹھا کر جب سینے سے لگایا تو میرے لب ٹھنڈے ہو گئے، میرے سینے میں سرور آ گیا۔ اب مجھے یہ فکر ہوا کہ ایسا نہ ہو کوئی اور آ جائے اور یہ دولت مجھ سے چھن جائے۔ جیسے ہمارے یہاں اگر کوئی گری پڑی چیز نظر آ جائے نا بازار میں تو سیدھا جھک کے نہیں اٹھاتا، کبھی کوئی دکاندار دیکھ نہ لے پھسکڑا مار کے بیٹھ جاتا ہے جوتا ٹھیک کرنے کے بہانے۔ بڑے طریقے ہیں نا ہمارے ملک میں۔ لاہور میں ایک آدمی 150 روپے کا جوتا خرید کے لایا، آ کے نماز پڑھنے لگا تو کن کی آنکھ سے جوتا بھی دیکھ رہا تھا، نماز بھی پڑھ رہا تھا۔ چور نے بھی دیکھ لیا کہ یہ دونوں کام کر رہا ہے، مبلغ بن گیا، بولا شرم نہیں آتی، نماز بھی پڑھتے ہیں جوتا بھی تاڑتے ہیں۔ ان نے نیچے کو نظر کی، وہ جوتا اٹھا کے غائب ہو گیا۔ ہمارے یہاں سے یہی ہوتا ہے نا۔ حلیمہ بڑی جلدی میں کہنے لگی سب چلی گئی میری ساتھ والی، مجھے اجازت دو میں جانا چاہتی ہوں۔ حضرت آمنہ بار بار کہتی ہے گھبرانا مت، میرے یتیم کی بے پرواہی نہ کرنا، یوں نہ سوچنا وارث کوئی نہیں، جو دے سکتی ہوں اس سے زیادہ دینے کی کوشش کروں گی، میرے یتیم کی خدمت کرنا۔ حلیمہ دروازے سے لے کے نکلنے لگی، آمنہ پھر دوڑ کے حلیمہ موت زندگی کا کوئی پتہ نہیں، ایک مرتبہ اور دیدار کرا دیں۔ دروازے سے باہر آئی، داچی اونٹنی لیے ہوئے خامن بیٹھا تھا، اس کو کہنے لگی جلدی کرو شہر سے نکلو، جلدی کرو۔ وہ کہنے لگا کوئی ہم نے چوری کی ہے؟ انہوں نے کہا چوری سوری کی بات نہیں، جو دولت میں لائی ہوں دنیا میں کسی کو نہیں ملی، مجھے ڈر ہے یہ دولت نہ چھن جائے، جلدی کرو چاچی کو اٹھاؤ۔ اب سرکار گود میں ہے حلیمہ کی، آگے خامن بیٹھا ہے۔ اللہ پاک جل شانہ نے چاچی کو سمجھا دیا خبردار بے خبری میں صحیح، حلیمہ کا خامن میرے محبوب کی طرف پیٹھ کیے بیٹھا ہے، بے ادبی کر رہا ہے، بے ادبوں کو اٹھا کر لے جانا تیرا کام نہیں۔ جو بے خبری میں بے ادبی کرے ان کو ڈاچی اٹھا کر نہیں لے جاتی، تم جان جان کر قرآن کو ٹھوکر مارو اور پھر کامیاب ہو جاؤ۔ فرمایا خسرت دنیا والآخرہ
ذالک हुवल खुसरानुल मुबीन। दुनिया और आखिरत में जलील होके मरेंगे वो लोग जो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से कंड करें, पीठ करें, कुरान को जो ठुकराएगा कभी इज्जत की मौत नहीं मर सकता। हलीमा कहने लगी, बख्तों वाला बच्चा मालूम होता है, आप अपनी गोद में ले लें। हलीमा के खामिद ने गोद में लिया, डाची खुद ब खुद खड़ी हो गई। खड़ी नहीं हुई, दौड़ पड़ी, दौड़ी नहीं, बड़क रफ्तार बन गई। वो जो कई दिन पहले दाइया चल चुकी थी, उनका मुस्तकिल काफिला था, हलीमा पीछे रह गई थी। उन्होंने देखा पीछे से कुछ तेज सवारी दौड़ाए आ रहा है। एक दाई कहने लगी, सारा काफिला इकट्ठा हो जाओ, ऐसा मालूम होता है कोई लुटेरा आ रहा है, काफिले को लूटेगा। एक तेज निगाह वाली दाई ने पीछे नजर मारी और कहने लगी, लुटेरा नहीं, ये तो दो जहान के मुकद्दर का सवेरा आ रहा है। शान रिसालत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद, नारे तकबीर। किसी दाई ने कहा, तुझे कैसे पता? वो कहने लगी, देखते नहीं हो सितारे साथ साथ चल रहे हैं। सैयदा हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अपना आल्हा अपने घर में ले आई तो जान की दौलत। कहत का जमाना है, घास नहीं, पानी नहीं, जानवर भूखे प्यासे, दूध नहीं। अपने घर का छोटा सा बर्तन उठाया और अपने खामिन को दिया, जरा देखो तो सही, किसी बकरी के नीचे एक दो धार दूध की निकल आए, मैं अपने प्यारे बच्चे को पिलाऊंगी। उन्हें क्या मालूम था, वो बर्तन जो हलीमा ने अपने शोहर को दिया वो भर गया। वो कहने लगा, और बर्तन लाओ, और बर्तन लाओ, और बर्तन लाओ। हलीमा के सारे घर के बर्तन दूध से भर गए, बकरी का दूध खत्म नहीं हुआ। क्यों? इसलिए मेहमान निराला है, बरकतें निराली आई हैं। और वहां से खुशबू उठने लगी। सारे मोहल्ले की जो औरत आए, हलीमा उसी को गिलास दूध का पेश कर देती है। जो बच्चा आए उसको सारे इलाके के लोगों को दूध पिला रही है हलीमा। और बकरी के नीचे का दूध खत्म नहीं होता। औरतों ने मिलकर अपनी बकरी बानों को बुलाया, बकरियां चराने वालों को बुला के कहा, तुम वहां चराया करो जहां हलीमा की बकरियां चरती, तुम पानी वहां पिलाया करो जहां हलीमा की बकरियां पीती हैं। उन्हें क्या मालूम था, ये घास का असर नहीं, ये पानी का असर नहीं, ये तो आने वाले मेहमान की बरकत है। इसी को कहता है कि जहां नजर नहीं पड़ी, जहां नजर नहीं पड़ी, वहां है रात आज तक, वहां वहां शहर हुई, जहां जहां गुजर गए, काली कमली वाले जहां आ गए, बरकत ही बरकत है। हलीमा का सारा घर दूध से भरा। इधर हमारे साथी भी कहते हैं, रोज के हुजूर आ गए, और फिर लड़के उठते हैं कि मौलवी बर्फी सारी अपने घर ले गए, हमें कुछ भी नहीं मिला। रोजाना तबर्रक पे लड़ाई होती है। उन्होंने कहा, यार इतना बड़ा थाल भरा हुआ गया किधर? हाजी जी कहता है, मैंने ईमान से देखा था, किलो बर्फी नहीं सुनने का, मुल्ला बेईमान है, सारी घर ले गया। अजीब बरकत है। पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जहां तशरीफ लाएंगे, बरकतें ही बरकतें होंगी। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 6-7 साल की उम्र मुबारक। अबू तालिब शाम के सफर में साथ ले चला। रास्ते में एक राहिब रहता था, राहिब कहते हैं तौरात के आलिमों को। जब सरकार पर उसकी नजर पड़ी तो अबू तालिब से कहने लगा, आज शाम यहीं ठहर जाओ, मेरे यहाँ खाना खाओ। अब मुसाफिर को अगर कुछ कह के ठहरा ले तो इससे बड़ी क्या बात है। खानेवाल के स्टेशन पे अगर कोई गिलास पानी का भी पिला दे तो उससे बड़ा हाकिम ताई कौन है।
वो चमड़ा पाड़ते हैं चाय वाले और सारी चीजों को बेचने वाले। बाबा पूछो ना कोई चेक करने वाला ना कोई। जमाना जनाबे फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, जब सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खलीफा बनाया, मेरे दिल में आया अब मैं ज्यादा नहीं किया कमाया करूंगा, ये तो अब खिलाफत के काम में लगा रहेगा। मदीने पाक में एक बुढ़िया बेवा नाबीना मोहताज रहती है। फारूक आजम फरमाते हैं, मैं फजर की नमाज पढ़ के गया, बूढ़ी अम्मा बर्तन दे पानी ला दूं। अंदर से आवाज आई, जज़ाकल्लाह, तुझसे पहले कोई सारा काम करके चला गया, खाना भी पका के खिला गया, बर्तन भी साफ कर गया, झाड़ू भी लगा गया। फारूक आजम फरमाते मैं बड़ा हैरान हुआ, ये कौन है? अगले दिन फजर किया, फिर भी यही जवाब मिला, जज़ाकल्लाह, अल्लाह पाक का कोई नेक बंदा आया था, सारा काम करके चला गया। एक साडा पाकिस्तान है, लोधरा और स्टेशन के दरमियान 2-3 फरलांग की सड़की है। उत्था मंगन वाले पिन्नन वाले बुढ़े बुढ़िया अंधे अंधी बहुत सारे बैठे हैं। एक बूढ़ी माई बैठी है आंखों को माजूर, आगे उन्हें कौली रखी पैसे सट्टन वास्ते। एक बेचारा आदमी आया और ओ मजाक कीता या क्या कीता, ओ जी मुंगर कौली चाह के तुर पिया। और माई आखन लगी, हाजी जी ओ पैसा टका ना दे, मेरी मुंगर तो ना चाह। वो इत्तेफाक नाल हाजी आई, मुड़ के आके आखन लगा, कहर पवी तेको कह दस्या मैं हाजी हाँ? आखे काका मैं जान दिया, ये जो काम हाजी है तो सिवा बिया कोई नहीं करता होता। क्या पूछे ना, हर साल तैयारी, अमल है नहीं, हर वक्त तैयारी। वहां अल्लाह पाक सबको बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए। अल्लाह तआला ने फरमाते हैं, तीसरे दिन में फजर की अजान से पहले पहुंचा, मैंने देखा कि आदमी कंठे पे पानी का मटका भरा हुआ लेके दाखिल हुआ। मैं दरवाजा रोक के बैठ गया, आज पता तो करूंगा ये कौन है। जब बाहर निकले और मैंने पल्ला पकड़ा तो आवाज आई, ऐ फारूक तंग ना कर, मैं तेरा भाई अबू बकर सिद्दीक। ये लोग पैदा किए निगाहे नबूवत ने। आज गरीब बीमार पड़ जाए कौन पूछे, कोई तकड़ा बीमार हो जाए ना बड़ा, लाइन लग रही है, साहब का क्या हाल है, साहब का क्या हाल है, और ठीक ठाक है, साहब को फांसी लगी हुई है। गरीब को कौन पूछे। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह की रजा के लिए अगर कोई किसी बीमार की बीमार पुरसी करता है, 24 घंटे तक 70,000 फरिश्ता उसके लिए बख्शिश की दुआएं मांगता है। मनित्तबाल जनादा ईमानन व इहतिसाबन गुफिरा लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, अब कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार ने इरशाद फरमाया, जो आदमी अल्लाह की रजा के लिए ईमान और यकीन के साथ किसी का जनाजा पढ़े, अल्लाह के पाक पैगंबर ने फरमाया, गुफिरा लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। लेकिन अल्लाह की रजा शर्त है ना। आजकल तो जितने चौधरी किस्म के आते हैं ना, और मरने वाले के बेटों को बताने के लिए सफे सिद्धि करो भाई, ये परले आदमी आगे हो जाए ताकि पता चल जाए कि चौधरी आया है। सारा काम दिखावा, सारा काम दिखावा। क्या मिलेगा हमें, क्या हासिल होगा। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक एक दीवाना, एक एक परवाना, इतनी निराली जिंदगी का मालिक है कि क्या कहिए। तुम जितने खानेवाल के लोग बैठे हो, तुम में पढ़े लिखे भी होंगे, कोई मास्टर का शागिर्द होगा, कोई प्रोफेसर का शागिर्द होगा,
کوئی انجینئر کا شاگرد ہوگا, کوئی قاری کا شاگرد, کوئی مولوی کا شاگرد, کوئی مفتی کا شاگرد. خدا کی قسم صحابہ کرام امام الانبیاء کے شاگرد ہیں. اور پیری مریدہ والو, تم نقش بندی پیر کے مرید ہوگے, چشتی خاندان سے بیعت ہوگے, قادری خاندان سے بیعت ہوں گے, سوروردی خاندان سے بیعت ہوں گے. تم نے بلال کا پیر کبھی دیکھا ہے؟ صحابہ کالی کملی والے کے مرید ہیں. میں مانتا ہوں تم کسی فوج کی, کسی ملک کی فوج کے میجر ہوں گے, کرنل ہوں گے, کیپٹن ہوں گے, کپتان ہوں گے, کالی کملی والے. ختم نبوت, شان صحابہ, شان صحابہ, عید پاکستان, محمد علی صاحب ملتانی. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کالج کھولا, یونیورسٹی قائم فرمائی, دارالعلوم کھولا. اور خانیوال کے مسلمانوں, اس دارالعلوم کو کیا کہو گے, اس کالج کا کیا کہنا جس کا پرنسپل کالی کملی والا ہو. اس یونیورسٹی کو کیا کہو گے جس کا نصاب تعلیم آسمان سے آیا ہو. اس کالج کو کیا کہو گے جس کا پہلا طالب علم ابو بکر صدیق ہو. اب بتاؤ, پروفیسر امام الانبیاء ہے, پرنسپل کالی کملی والا ہے, نصاب تعلیم قرآن کریم ہے, پڑھنے والے صحابہ ہیں. اس دارالعلوم کا, اس کالج کا امتحان کون لے؟ اگر امتحان نہیں ہوتا تو لوگ کہتے ہیں کہ امتحان ہوا نہیں ورنہ فیل نکل جاتے. اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب, سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا میرے محبوب اگر فرشتوں سے امتحان دلواؤں تیری بھی توہین ہے, میری بھی توہین ہے. الہی پھر امتحان کون لے؟ فرمایا میرے محبوب امتحان لینے میں خدا خود آؤں گا. اور یہ گپ نہیں جو میں نے یہی بنا لی, قرآن کریم ہے. فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ, سبحان اللہ, میں خدا نے امتحان لیا. کائے کا امتحان لیا, کس مضمون میں امتحان لیا؟ فرمایا قلوبہم, میں نے دلوں کا امتحان لیا, نیتوں کا امتحان لیا. الہی پھر کیا ملا؟ فرمایا للتقویٰ, پرہیزگاری ملی, میرا خوف ملا, میرا ڈر ملا, میری رضا ملی, میرے محبوب کی اطاعت ملی, غلامی ملی. الہی پھر ان کو ڈویژن کون سی دی؟ ڈویژن ان کو کون سی دی؟ قرآن کہتا لہم مغفرۃ واجر عظیم. میری بخشش ان کے لیے, میرا کرم ان کے لیے, میرا لطف ان کے لیے, میری عطا ان کے لیے, میری مغفرت ان کے لیے, میری جنت ان کے لیے. اور لوگوں یہ میرے لیے, میں ان کے لیے. نعرہ تکبیر, سارے صحابہ, سارے صحابہ. بتائیں یہ کیسے لوگ تھے؟ ایک صحابی نے زمین خریدی مکان بنانے کے لیے, اور دوسرے اللہ والے نے بیچی. مکان بنانے کے لیے بنیاد کھودی جا رہی ہے, نیچے سے سونے کا بھرا ہوا مٹکا نکل آیا. جی تو بھی کرتا ہوگا تو میں زمین لوا تے مکان بنواوا تے سونے کا بھرا, چلو مٹکا نہیں گڈوا تو آوے. جو تساں حضرات دے کول ایویں کوئی مٹکا شٹکا نکل آوے نا, مزدور مستریاں نو اس ویلے بجا چھوڑو گے ساری فوتگی ہو گئی, جیسا کام ہی نہیں کرتے. متا کوئی دوسرا حصے دار نہ بن بنے. یہ نگاہ نبوت کے رنگے ہوئے لوگ ہیں.
जिसने जमीन खरीदी थी सोने का भरा हुआ मटका सर पे उठा के उसके पास पहुंचा जिससे जमीन खरीदी। कहने लगा मैंने जमीन के पैसे दिए हैं, सोने के तो नहीं दिए, ये सोने का भरा हुआ मटका निकला है, तेरा है, अपना संभाल। मना अगर तेरे वर्गा होंगे ना, जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, आजा ले आ ले आ। वो भी तो गुलाम है नबी का। कहने लगा मैंने जमीन में दफन नहीं किया, मेरे अब्बा ने नहीं बताया, मेरे दादा ने नहीं बताया, मेरा नहीं तेरा है। कई मिलेंगे तुम्हें टोपियों वाले, किताबड़ी बगल में, वो जी साहबा भी इंसान थे ना, गलतियां करते थे, और तेरी पैदाइश खुद गलत है। बेशक बेशक इमामुल अंबिया के शागिर्द में ऐब निकालता बदबख्त, क्या उस काली कमली वाले को जाकर मुंह दिखाएगा, तू मैं पैगंबर के शागिर्दों में ऐब निकालता है। और ये वो लोग हैं जिनकी तारीफ तौरात में थी, जिनकी तारीफ इंजील में थी, जिनकी तारीफ ज़बूर में थी, जिनकी तारीफ कुरान में है, जिनकी तारीफ नबी के फरमान में है। नारे तकबीर, नारे सहाबा, दीन पाकिस्तान, मुल्तानी, मैं मानता हूं कि सहाबा भी लड़ते थे, पर हमारी और उनकी लड़ाई में फर्क है। हम लड़ते हैं मकान मेरा, दुकान मेरी, जमीन मेरी, मुरब्बा मेरा, हम मेरी पे लड़ते हैं। ये दोनों लड़ रहे हैं मैं मानता हूं, लेकिन वो कहता है मेरा नहीं तेरा है, वो कहता है मेरा नहीं तेरा है। सिंध के इलाके में एक औरत के ऊपर दो पार्टियों का झगड़ा हो गया। एक पार्टी कहती थी हमारी है, दूसरी पार्टी कहती थी हमारी है। एक दुनियादार पीर के पास फैसला कराने के लिए चले गए। उनने कहा जिस औरत पे ये झगड़ रहे हैं कुछ सौदा चंगा ही होगा ना। कहने लगा पहले माल दिखाओ, फैसला फिर होगा। उन्होंने जब लाके दिखाई, जरा चीकनी चौपड़ी थी, कहने लगा तुम दोनों ही पार्टी जाओ, ये मेरी है। ये लड़ रहे हैं, वो कहता है मेरा नहीं सोना तेरा है, वो कहता है मेरा नहीं तेरा है। लड़ते लड़ते दोनों मदीने के जज के पास चले गए। वो भी तो सरकार का गुलाम है। आजकल का जज होता ना कि तेरा भी नहीं, उन्होंने कहा नहीं जी तेरा भी नहीं, कि जो कभी साड़ी कोठी तो पढ़ा लो फिर। और शुक्र है उससे मौली अब्बास ना होया, कारी हनीफ ना होया, नहीं तो असी काटने सी रसीद कटा लो, मदरसे में दाखिल कर लो। जज ने दोनों से पूछा, दोनों ने इनकार कर दिया। सारे कहो सुभान अल्लाह। जज का फैसला देखो, कहने लगा तुम तो नहीं लेते, औलाद क्या तुम्हारे पास? एक ने कहा लड़की है, एक ने कहा लड़का है। कहने लगा मेरा ये फैसला है, तेरा लड़का इसकी लड़की दोनों का निकाह कर दो, और ये सोने का भरा हुआ मटका उस जोड़े के हवाले कर दो। जिन लोगों की ये सिफतें हों और जिन्होंने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होकर पत्थर खाए, खुदा की कसम 5-5 दिन के सहाबा ने फाके काटे। इसलिए कुरान करीम उनकी हिमायत करता है। आवाज आती है उलाइका हिज़्बुल्लाह, और लोगों ये मैं खुदा की जमात है। अला इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल मुफ़्लिहून, मेरी जमात कामयाब है। अल्लाह सहाबा किराम की जमात को अपनी जमात बताता है। सहाबा की जूतियों के सदके में तुम्हें कलमा मिला, सहाबा किराम के सदके में तुम्हें ईमान मिला, सहाबा किराम के सदके में तुम्हें दीन मिला, कुरान मिला, जनाजा मिला, निकाह मिला। और जालिमों बजाय मरहबा कहने के सहाबा का गिला करते हो। सो तो नहीं गए? हाँ, खाने वाले के लोग हैं बड़े उस तरह। मैं तुम सो जाओ, मैं बोलता रहूं। क्या बात है, सहाबा किराम
کی اللہ غنی اللہ غنی. اب اگر میں یہ دعا کر دوں یا اللہ یہ جتنے بیٹھے ہیں سارے شہید ہو جائیں انشاءاللہ. اب ڈردے سارے ہو نہ. چلو فجر کی نماز پڑھ کے ہر آدمی اپنی مسجد میں زور سے دعا مانگے یا اللہ ساڈا مولوی شہید ہو جاوے. مسلح مارے گا سر تے آ کے تیرے گھروں کھانا میں. مطیع کی جوان تھا جو ہر وقت یہ دعا کرتا تھا اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک. سبحان اللہ. مولا تیری راہ میں شہادت کی موت مانگتا ہوں. وجعل موتنا فی بلد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دعا کرتا تھا ہر وقت الہی مدینے کا دفن عطا فرما. چلو تم بھی تجربہ کر لینا اب کہ جب حج سیزن آئے نا کسی کی ماسی کسی کی بوا کسی کا ماما کسی کا تارا کسی کا چاچا جب حج کرنے جائے پاس کھڑے ہو کے دعا مانگنا یا اللہ ساری ماسی مدینے مر جاوے. جتی مارے گی سر میں. کون مرے مدینے میں؟ مطیع اللہ والا کا مولانا محمد ذکریہ صاحب شیخ الحدیث سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ. 18 برس مدینے پاک میں بیٹھ کر موت کا انتظار فرمایا. مدینے میں موت آئی جنازہ وہاں سے گزرا جہاں سے صدیق اکبر کا جنازہ گزرا. جنازہ وہاں سے گزرا جہاں سے فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا جنازہ گزرا. تیرا جنازہ گرونگ میں ہوگا کسی کا جنازہ پارک میں ہوگا کسی کا جنازہ گاہ میں ہوگا کسی کا جنازہ عیدگاہ میں ہوگا. شیخ الحدیث کا جنازہ مسجد نبوی میں رکھا ہوا ہے. اور حکومت نے جب قبر بنائی تو لوگوں نے جا کے دیکھا تو دنیا حیران ہو گئی. غیب سے آواز آئی شیخ الحدیث اور زکریا تو نے ساری عمر میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک پڑھائی فضائل کی کتابیں لکھی لاکھوں نہیں کروڑوں تیری کتابوں سے بے نمازی نوازی بن گئے. تبلیغی جماعت کی سرپرستی فرمائی آجا میں تجھے دنیا ہی میں نواز دوں. خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے قدموں میں جگہ مل گئی. کئی لوگ بیچارے یہ تبلیغ والے جب بستر اٹھا اٹھا کر چلتے ہیں نا دکانوں پہ بیٹھے ہوئے یوں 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 کر کے بستروں والے جا رہے ہیں بستروں والے جا رہے ہیں. وہ بستر ان کا اپنا تو بات کا تو نہیں سر ان کا بستر ان کا تیرے ڈیڑھ میں پیڑ کیوں ہوئی بھائی. وہ ایک آدمی مسجد میں گیا تبلیغی جماعت آئی ہوئی تھی چلا لکھوایا بیوی کو آ کے کہنے لگا لو میں صبح جاؤں گا 40 دن کے لیے میں چلا لکھوایا ہوں. تو بڑا اچھا کیا یوں کرنا صبح کو بازار سے زہر لانا مجھے بھی زہر دے کے جانا اور بچوں کو بھی زہر دے کے جانا تو پھر لمبا ہی چلا جائیو. اور وہ مقتدی تھا کہیں قاری حنیف کا بڑا شان ہے کہنے لگا بڑی پگلی ہے بڑی گرم ہے بات پوری نہیں ہونے دیتی پہلے ٹانگ اڑاتی ہے. نے کہا اچھا اور کیا کسر رہ گئی بتا. اس نے کہا اس جماعت میں ایک آدمی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر تو ایک چلا لگا دے میں تجھے کمائی کے لیے سعودی عرب کا ویزا دے دوں گا. تو کہنے لگی کبھی وہ جماعت چلی نہ جائے ابھی چلا جا خرچہ نہ ہو میری کیوں بیچ دے اور 10 سال نہ فکر نہ کرنا اللہ وارث ہے بچے کا میرا بھی بچوں کا. اندازہ لگاؤ دنیا کے لیے چھٹی ہے دین کے لیے اپنے ایمان کے لیے کوئی ادھر ادھر چلا جائے جی یہ تو بے پرواہ ہوتے ہیں بس ادھر نکل گئے سو نکل گئے. 40 دن کے لیے چلا جائے گھر اجڑ جاتا ہے. 10 سال سعودیہ میں انگلینڈ میں پڑا رہو انشاءاللہ گھر آباد رہتا ہے. اس لیے دوستو اپنی نمازوں کو صحیح کرو
जनाजे की दुआएं याद करो, दुरूद पाक सही करो। तुम सोच रहे होगे कि अगर हम यहाँ आएंगे तो मौलाना अब्बास साहब हमारी अत्तहियात कैसे सर सही कराएंगे। लोग भी देखेंगे चिट्टी दाढ़ी वाले को अत्तहियात नहीं आती। तरकीब मैं बताता हूँ, एक एक चिल्ले के लिए सारे जमात में चले जाओ, इंशाअल्लाह नमाज भी सही हो जाएगी, कलमे भी आ जाएंगे, माँ बाप का जनाजा पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, दुआ भी याद हो जाएंगे। इतना बड़ा मजमा रायमंड में एक मक्खी नहीं, एक मक्खी नहीं, एक मच्छर नहीं। कितना डांगर कटता है, हड्डियां ये वो, कील नहीं, कान नहीं। तो खुदा इतना एहतराम करता है, तुम भी जमात का एहतराम करो। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। माशाअल्लाह, हुजूर का बचपन का वाक़या अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।